बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और ज़िना के करीब ना जाओ, बेशक ये बड़ी बेहयाई और बुराई का रास्ता है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इस कायनात के अंदर सबसे पहले कौन से बदबख्त ने ज़िना की इब्तदा की थी? आज की वीडियो में हम उस शख्स के बारे में जानेंगे। आपसे गुजारिश करते हैं कि इस मालूमाती वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। प्यारे दोस्तों, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा सलामुल्लाह अलैहा ने अल्लाह तबारक व तआला के मना करने के बावजूद शजरे ममनुआ का फल खाया, तो अल्लाह ताला ने हज़रत आदम और हज़रत हवा को ज़मीन पर उतार दिया, और फिर अल्लाह के हुक्म से हज़रत आदम और हज़रत हवा सलामुल्लाह अलैहा के यहाँ औलाद पैदा हुई। बाज़ रवायात के मुताबिक हज़रत हवा अलैहिस्सलाम को 20 हमल ठहरे, जिससे 40 बच्चे पैदा हुए, और हर हमल के दौरान एक लड़का और एक लड़की पैदा हुआ करती थी। प्यारे दोस्तों, ये बात याद रखें कि उस वक़्त के कवानीन शरीयत हमारी आज की शरीयत के कवानीन से बिल्कुल मुख्तलिफ थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने के अंदर एक हमल से पैदा होने वाले लड़के की शादी दूसरे हमल की लड़की के साथ कर दी जाती थी, जबकि दूसरे हमल की लड़की की शादी पहले हमल के लड़के से कर दी जाती थी, और एक हमल में इकट्ठे पैदा होने वाले आपस में बहन भाई करार पाते थे। फिर इसी दौरान हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के यहाँ काबील और हाबील पैदा हुए। चुनाचे काबील की बहन अकलीमा बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, जबकि जो लड़की हाबील अलैहिस्सलाम के साथ पैदा हुई थी वो इतनी खूबसूरत ना थी। जब ये बच्चे बढ़कर जवान हुए और इनकी आपस में शादी का वक्त आया, तो काबील ने हाबील अलैहिस्सलाम की बहन के साथ निकाह करने से इनकार कर दिया और कहने लगा, ये तो बिल्कुल खूबसूरत नहीं है, मैं अपनी बहन अकलीमा के साथ शादी करूंगा। प्यारे दोस्तों, ये मामला इस कदर बढ़ा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि दोनों भाई अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अपनी अपनी कुर्बानी पेश करें। जिसकी कुर्बानी अल्लाह ताला की बारगाह में कबूल होगी, तो वही शख्स अकलीमा से शादी का हकदार होगा। प्यारे दोस्तों, काबील खेती बाड़ी का काम किया करता था, जबकि हाबील बकरियों वाले थे। चुनाचे उन्होंने एक नहायत ही उम्दा, खूबसूरत और फरबा बकरी राह खुदा में कुर्बानी के लिए पेश की। काबील चूँकि खेती बाड़ी का काम करता था, उसने फजूल और रद्दी फसल का एक गट्ठा कुर्बानी में पेश कर दिया। उस ज़माने के रवाज के मुताबिक आसमान से एक आग उतरती थी, और जिसकी कुर्बानी कबूल होती थी उसकी कुर्बानी को वो आग खा जाती थी। चुनाचे आसमान से आग उतरी और उसने हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम की कुर्बानी को निगल लिया, जिस पर काबील कहने लगा, ज़रूर मेरे बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबील के लिए दुआ की होगी, जिसकी वजह से उसकी कुर्बानी कबूल हो गई। प्यारे दोस्तों, फिर इस वाक़े के बाद काबील ने हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम को मारने की धमकी दी। रवायात के अंदर आता है कि हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम काबील से ज़्यादा ताकतवर थे, लेकिन आपने अल्लाह ताला के खौफ की वजह से फरमाया कि अगर तुम मुझे कत्ल भी कर दो तो मैं तुम्हारी तरफ अपना हाथ ना बढ़ाऊंगा। मैं नहीं चाहता कि क़यामत वाले दिन मेरे ऊपर कोई गुनाह का बोझ हो। चुनाचे एक दिन काबील ने गुस्से में आकर हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम के सर पर पत्थर दे मारा, जिससे आपकी मौत वाक़ई हो गई। हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम को कत्ल करने के बाद काबील बहुत परेशान हुआ। हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम के जिस्म को अपने कंधों पर उठाए कई दिन तक मारा फिरता रहा। फिर अल्लाह ताला के हुक्म से 2 कौवे आए और दोनों ने काबील के सामने झगड़ा किया। चुनाचे एक कौवे ने दूसरे को मार दिया, और फिर उसने ज़मीन खोद कर दूसरे मरे हुए कौवे को उसके अंदर डालकर उसके ऊपर मिट्टी डाल दी। चुनाचे काबील ने जब कौवों को देखा तो अफसोस करने लगा कि मैं अपने भाई की लाश को भी ना छुपा सका, और फिर काबील ने उसी तरह किया, अपने भाई की लाश को दफन कर दिया। और इसके बाद काबील अपनी बहन अकलीमा को लेकर वहाँ से चला गया, क्योंकि मुसलसल शैतान उसके पास आता रहा और उसको इस बात से डराता रहा कि तुम्हारा बाप तुम्हें कत्ल कर देगा। लिहाजा काबील अपनी बहन अकलीमा को लेकर दूर कहीं वादियों में जा बसा। प्यारे दोस्तों, इस वाक़े के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा मग़मूम रहा करते थे और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ किया करते थे कि या अल्लाह मुझे वारिस अता फरमा। चुनाचे इसी दौरान आपको हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की बशारत मिली। शीस अलैहिस्सलाम जैसे ही पैदा हुए तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बचपन से ही
ان کی تربیت پر خاصی توجہ دی اور حضرت شیس علیہ السلام کو تمام معاملات سے آگاہ کیا۔ حضرت شیس علیہ السلام جب جوان ہوئے تو آدم علیہ السلام نے اپنے بعد ان کو مومنین کا خلیفہ مقرر کیا اور انہیں حکم دیا کہ وہ اپنے بھائی قابیل کی اولاد سے دور رہیں۔ اور پھر اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کے وصال کا وقت قریب آ گیا تو آدم علیہ السلام یہی وصیت کرتے ہوئے اس دنیا سے کوچ فرما گئے۔ اللہ تعالیٰ کے مقدس فرشتے نازل ہوئے اور انہوں نے حضرت شیس علیہ السلام کو حضرت آدم علیہ السلام کے دفن کرنے کا طریقہ بتایا۔ حضرت شیس علیہ السلام نے اسی طرح کیا اور پھر کچھ عرصے کے بعد آپ کی والدہ حضرت حوا کا بھی اس دنیا سے انتقال ہو گیا۔ پیارے دوستو، اس واقعے کے بعد زنا کی ابتدا ہوئی۔ اس کے بارے میں بنی اسرائیل کی روایات میں ملتا ہے کہ قابیل اور اس کی آل و اولاد ایک وادی کے اندر رہا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک دن شیطان ان کے پاس ایک غلام کی صورت میں آیا اور ایک شخص کے ہاں اجرت پر کام کرنے لگا۔ تھوڑا عرصہ گزرنے کے بعد اچانک وہ غلام عجیب و غریب حرکتیں کرنے لگا، عجیب و غریب کام کرنے لگا اور نئے نئے طرح کے لباس تیار کرنے لگا اور انہیں طرح طرح کے گانے بجانے کے آلات بھی بنا کر دکھانے لگا۔ اس کے علاوہ ان کو ایسی ایسی آوازیں سنانے لگا جو انہوں نے پہلے کبھی نہ سنی تھیں۔ وہ لوگ جو پہلے ہی حق سے دور تھے اور فسق و فجور کے اندر مبتلا تھے، انہوں نے اپنا ایک دن عید کا مقرر کر لیا جس دن ان کی تمام عورتیں برہنہ لباس پہن کر آتی تھیں اور مردوں سے اختلاط کیا کرتی تھیں۔ پیارے دوستو، حضرت شیس علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین دور سے ان کے گانے بازوں اور محفلوں کی آوازوں کو سنا کرتے تھے۔ چنانچہ ایک دن ان میں سے ایک شخص کے دل کے اندر خیال آیا کہ کیوں نہ میں وہاں جا کر دیکھوں کہ آخر معاملہ کیا ہے۔ وہ شخص چوری چھپے وہاں سے ہجرت کر کے عید کے دن اس جگہ پر جا پہنچا جہاں پر قابیل کی اولاد فسق و فجور میں مبتلا تھی۔ وہ شخص جب وہاں پر پہنچا اس نے دیکھا کہ ان کی عورتیں بہت زیادہ حسین و جمیل تھیں۔ پیارے دوستو، روایات کے اندر آتا ہے کہ حضرت شیس علیہ السلام اور ان کے ساتھ جو مومنین کی جماعت تھی ان کے مرد بہت زیادہ حسین و جمیل تھے اور خوبصورت تھے، جبکہ ان کے ساتھ جو عورتیں تھیں وہ اتنی زیادہ خوبصورت نہیں تھیں۔ جبکہ قابیل کی اولاد کے اندر مرد انتہائی بدصورت تھے اور عورتیں بہت ہی خوبصورت اور حسین و جمیل تھیں۔ وہ نوجوان ان لڑکیوں کے حسن کو دیکھ کر بہت زیادہ متاثر ہوا۔ جب وہ نوجوان واپس آیا تو اس نے چوری چھپے دیگر مومنین کو بھی اس بات کی خبر دی۔ چنانچہ پھر مومنین لوگوں میں سے بعض کمزور ایمان والے وہاں سے ہجرت کرنے لگے اور قابیل کی اولاد کے پاس جا کر ان کی عورتوں کے فتنہ و فساد کے اندر مبتلا ہونے لگے اور آپس میں زنا کرنے لگے، جس سے زنا جیسے قبیح گناہ کی ابتدا ہوئی۔ پیارے دوستو، روایات میں آتا ہے کہ حضرت شیس علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے مومنین کی تعداد بہت کم ہو گئی، جبکہ اسی دوران قابیل کا گروہ بہت زیادہ طاقتور ہو چکا تھا۔ وہ اپنی بستیوں کے اندر بھی فتنہ و فساد پھیلاتے اور باہر بھی، اور اس طرح دنیا میں زنا کی ابتدا ہوئی۔ پیارے دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ ہماری آج کی معلوماتی ویڈیو آپ کو ضرور اچھی لگی ہوگی